पाकिस्तानी सेना प्रमुख असीम मुनीर को अमेरिका ने अपने सेना दिवस पर निमंत्रण दिया है। सबसे बड़ी बात, डोनाल्ड ट्रंप की हैप्पी बर्थडे में जनरल असीम मुनीर दिखाई देंगे। Take part as a guest. If that happens, it will be an affront to. अस्सलामुअलैकुम, ZTV पे आपको खुशामदीद। नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट प्रोफेसर खोजे। सनसनीखेज खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, अमेरिका ने भारत पर सफारती सर्जिकल स्ट्राइक कर दी है। मोदी सरकार के कदमों तले जमीन निकलने लगी है, क्योंकि वाशिंगटन से आने वाला एक बयान पूरे हिंदुस्तान में आग लगा चुका है। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के सरबराह जनरल माइकल एरिक कोरेला ने जो कुछ कहा, उसने भारत के सियासी और अस्करी हलकों में कोहराम मचा दिया है। उन्होंने पाकिस्तान को काबिल एतमाद और फेन्यूमल पार्टनर करार देकर मोदी सरकार के तमाम तर बयानिए की हवा निकाल दी है। इंडियन हुकूमत पिछले कई बरसों से डंडोरा पीट रही थी कि पाकिस्तान सफारती तन्हाई का शिकार है, उसे आलमी फोरम्स पर नहीं बुलाया जाता, कोई इसका जिक्र तक नहीं करता। लेकिन अमेरिकी जर्नैल के सिर्फ एक बयान ने पूरे हिंदुस्तान में तहलका मचा दिया है। भारत की ख्वाहिश है और ख्वाब था कि अमेरिका सिर्फ उसी का साथ दे और एशिया में उसे थानेदार या पुलिसमैन का रोल निभाने दे। लेकिन ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद अमेरिका ने देखा कि जो मुल्क अपना दिफा नहीं कर सकता, पाकिस्तान के खिलाफ अपना तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकता, वो चीन जैसी सुपर पावर के खिलाफ हमारे मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कैसे करेगा। अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान से ताल्लुकात में जो सर्द मोहरी थी वो खत्म हो रही है। बर्फ पिघल नहीं रही बल्कि पिघल चुकी है। वाशिंगटन ने फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर को बाकायदा दौरे पर इनवाइट किया है। न सिर्फ पाकिस्तान के आर्मी चीफ को अमेरिका बुलाया गया, बल्कि उन्हें अमेरिकी फौज के 250 साला जश्न में मेहमान ख़ुसूसी भी बनाया गया है। इसके अलावा आर्मी चीफ का दौरा इसलिए भी अहम है कि इस दौरान जून में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बर्थडे आ रही है। लेकिन दूसरी तरफ इन तकरीबात में भारतीय आर्मी चीफ तो दूर, वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को भी दावत तक नहीं दी गई। मोदी हुकूमत के लिए एक और जहम या सदमा ये है कि अमेरिकी सदर न सिर्फ बार बार पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज फायर कराने का क्रेडिट लेते हैं, बल्कि वो कश्मीर पर सालिसी का जिक्र भी करते हैं। इससे भारतीयों को चिढ़ होती है, क्योंकि भारत हमेशा मसला कश्मीर को पाकिस्तान और भारत के दरमियान दो तरफा मामला करार देता रहा। अब अमेरिकी जनरल के बयान के बाद महकमा खारजा की तर्जमान टिमी ब्रूस ने दोबारा अंदिया दिया है कि अमेरिकी सदर ट्रंप पाकिस्तान और भारत के दरमियान मसला कश्मीर पर सालिसी करना चाहेंगे। उधर बिलावल भुट्टो जरदारी का नरेंद्र मोदी पर ताज़ा तबसरा भारत के सियासी मंजरनामे पर नया ड्रोन हमला साबित हुआ। उन्होंने मोदी को याहू की सस्ती कॉपी करार देने के बाद अब कहा है कि अमेरिका भारत को कान से पकड़कर मुज़ाकरात की मेज पर ला सकता है। यहाँ मिलियन डॉलर सवाल ये है कि आखिर अमेरिका पाकिस्तान पर इतना मेहरबान क्यों हो रहा है, पाकिस्तान पर मुसलसल नवाज़शात क्यों की जा रही हैं। क्या खित्ते में भारत की चौधराहट का ख्वाब टूट कर बिखर चुका है? क्या मोदी सरकार सफारती तन्हाई की तरफ बढ़ रही है? इस सब पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाजरीन, भारत आज जितना परेशान और गुस्से में है, तारीख में पहले कभी नहीं हुआ। मोदी को पैगाम दे दिया गया है कि अमेरिका अब हमारे हाथ से निकल चुका है। अब हालात यहाँ तक खराब हो चुके हैं कि भारत को लग रहा है कि उसके साथ धोखा हो गया। भारतीय वजीर खारजा एस जयशंकर पर दबाव बढ़ता जा रहा है, उनकी अहलियत और सलाहियत पर सवाल उठाए जा रहे हैं। दोस्तों, अमेरिका की सेंट्रल कमांड के चीफ जनरल माइकल कोरेला वो शख्स हैं जो मशरक़े वुस्ता में फैसला करते हैं कि कहाँ हमला करना है, ईरान, यमन या किसी और पर। इसराइल के साथ ताल्लुकात कैसे रखने हैं, ये सब कुछ उन्हीं के हाथ में है। जनरल माइकल कोरेला ने कहा कि अफगानिस्तान से अमेरिकी इनखला के मौके पर काबुल एयरपोर्ट के एविगेट हमले के मरकजी किरदार जाफर उर्फ शरीफुल्लाह को गिरफ्तार करने के बाद पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसम मुनीर ने सबसे पहले उन्हें फ़ोन किया और कहा कि पाकिस्तान ने उसे यानी जाफर को पकड़ लिया है और मैं उसे अमेरिका के हवाले करने के लिए तैयार हूँ। वाशिंगटन में हाउस आर्म्ड सर्विसेज कमेटी की मशरक़े वुस्ता और अफ्रीका में अमरीकी फौजी हिकमत अमली और कौमी सलामती के चैलेंजेस पर समात के दौरान अफगानिस्तान और पाकिस्तान की सरहदी सूरत हाल पर सवालात के जवाब दे रहे थे। जनरल माइकल कोरेला ने इस मौके पर पाकिस्तान को इंसदाद दहशतगर्दी के शोबे में एक शानदार और नाकाबिल एतमाद पार्टनर करार दिया। जनरल कोरेला से पाकिस्तान और इंडिया से ताल्लुकात से मुताल्लिक सवाल किया गया, जिस पर उन्होंने कहा, हमें पाकिस्तान और इंडिया दोनों के साथ ताल्लुकात की ज़रूरत है। ये कोई ऐसी सूरत हाल नहीं कि अगर पाकिस्तान से ताल्लुक हो तो इंडिया से नहीं हो सकता। जैसे ही अमेरिकी जनरल ने पाकिस्तान की तारीफ की, उसके बाद भारतीयों को जैसे आग लगी हुई है। जनरल कोरेला के बयान से भारतीयों को होने वाली तकलीफ की शिद्दत का अंदाजा इस बात से लगा लें कि भारत के वजीर दिफा राजनाथ सिंह, जो इस वक्त पूरे यूरोप के दौरे पर हैं,
ان سے اس پر سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا امریکہ صرف اپنے مفاد کو دیکھتا ہے، نہ وہ دوست مستقل ہوتے ہیں نہ دشمن، صرف فائدہ مستقل ہوتا ہے۔ یعنی بھارت نے بھی فیصلہ کر لیا ہے کہ اب وہ امریکہ کے ساتھ وہی سلوک کرے گا جو امریکہ دوستوں کے ساتھ کرتا ہے، صرف اپنے مفاد کو دیکھے گا۔ بھارت کی اپوزیشن جماعت کانگریس اور سوشل میڈیا صارفین امریکہ کو طوطا چشمی اور بے وفائی کے طعنے دے رہے ہیں۔ اب بھارت سمجھتا ہے کہ امریکہ نے اس کے ساتھ دشمنی شروع کر دی ہے، لیکن ظاہر ہے اس کا نقصان امریکہ کو کیا ہونا، الٹا بھارت ہی خسارے میں رہے گا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں پاکستان کے آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم کی، جو آج سے 4 روزہ دورے پر امریکہ جا رہے ہیں۔ پینٹاگون اور وزارت دفاع میں طے شدہ مصروفیات کے علاوہ ان کی ملاقات سیکرٹری آف اسٹیٹ اور نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر مارک روبیو سے بھی ہونی ہے۔ اس دورے پر ڈپٹی وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار بھی فیلڈ مارشل کو 2 دن کے لیے جوائن کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کا دورہ بیجنگ بھی جلد متوقع ہے۔ چین سے پہلے واشنگٹن کا دورہ امریکہ چین تعلقات کو بیلنس کرنے کی ایک کوشش ہے۔ یہ بیلنس اس لیے بھی ضروری ہے کہ چین سے نئی ڈیفنس ڈیل کی باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ 2 دن پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ چین پاکستان کو J-35 اسٹیل طیارے KJ-500 اور HQ-19 بلاسٹک میزائل سمیت دفاعی ٹیکنالوجی فراہم کرنے جا رہا ہے۔ اس تناظر میں فیلڈ مارشل کا دورہ امریکہ انتہائی اہم ہے۔ دراصل یہ امریکیوں کو باور کرانے اور بتانے کی کوشش ہے کہ بھلے ہم دفاعی میدان میں چین پر انحصار کر رہے ہیں، لیکن ہم واشنگٹن بھی آتے جاتے رہیں گے۔ آرمی چیف کے دورہ امریکہ پر انڈین تجزیہ کاروں اور اینکرز کے پیٹ میں کافی مروڑ اٹھ رہے ہیں۔ بھارتی اینکر پالکی شرما نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے دورہ امریکہ پر تنقید کرتے ہوئے سوال اٹھایا ہے کہ انہیں کیوں بلایا جا رہا ہے۔ انڈینز کو یہ پریشانی لاحق ہو گئی ہے کہ اچانک راتوں رات پاکستان کیوں امریکہ کے لیے اتنا زیادہ اہم ہو چکا ہے۔ بھارتی چینل آج تک نے اپنے پروگرام میں آرمی چیف کے دورے کو پاک امریکہ تعلقات کا نیا عہد، بھارت کے لیے دباؤ اور چین کے لیے تشویش قرار دیا ہے۔ اب انڈین اینکرز اور دفاعی تجزیہ کاروں کی کوشش ہے کہ آرمی چیف کے دورہ امریکہ کو متنازع بنا کر پاک چین تعلقات میں دراڑ ڈالی جائے۔ حالانکہ چین کو اس سے کوئی بھی سروکار نہیں رہا کہ پاکستان کس ملک کے ساتھ دوستی بڑھاتا ہے یا کس کے ساتھ تجارت بڑھاتا۔ یہاں تک کہ چینی صدر شی جن پنگ تو ایک بار جن باجوہ کے دور میں تائیوان کی مثال دے کر پاکستان پر واضح کر چکے تھے کہ وہ بھارت سے تجارت سمیت معمول کے تعلقات رکھے۔ کشمیر کا مسئلہ فی الحال 10 سال کے لیے چھوڑ دے، کیونکہ قوموں کی زندگی میں 10-20 سال معنی نہیں رکھتے۔ خیر دوستو، اس کے علاوہ بھارت میں پاکستان کے دفاعی بجٹ میں اضافے پر بھی خوب لے دے ہو رہی ہے۔ یہ تک کہا جا رہا ہے کہ پاکستان نئی یدھ یعنی جنگ کی تیاری کر رہا ہے۔ پاکستان نے اپنے دفاعی بجٹ میں 20% اضافہ کیا۔ بھارت جیسے ہمسائے اور وہاں مودی جیسے حکمران کی موجودگی میں پاکستان کی جانب سے دفاعی بجٹ میں اضافہ کرنا بہت ضروری تھا، کیونکہ پاکستان نئے ملٹری ایکوپمنٹس خرید رہا ہے۔ جو کچھ چین سے حاصل کرنے کی بات سامنے آ رہی ہے، ان دفاعی آلات کی خریداری کے بعد تکنیکی طور پر پاکستان انڈیا سے 1 دہائی آگے چلا جائے گا۔ پاکستان کی فضائی نگرانی کی صلاحیت انڈیا سے بھی آگے، اس کے کئی 100 کلومیٹر دور سمندری جزیروں تک بڑھ جائے گی، جہاں انڈین ملٹری فورسز کے اہم سینٹرز ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ امریکی جنرل کے بیان اور آرمی چیف کے دورہ امریکہ سے بھارتیوں کے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہی ہیں۔ دوستو، جس پاکستان کو طویل عرصے تک عالمی سطح پر نظر انداز کرنے کی کوشش کی گئی، آج دوبارہ عالمی طاقتوں کے مرکز میں جگہ بنا چکا ہے۔ امریکہ کی جانب سے پاکستان کو قابل اعتماد شراکت دار قرار دینا اور آرمی چیف کو خصوصی دعوت دینا اس بات کا واضح اشارہ ہے کہ طاقت کا محور تبدیل ہو رہا ہے۔ دوسری جانب بھارت، جو خطے میں بالادستی کا خواب دیکھ رہا تھا، اب شدید سفارتی تنہائی اور اضطراب کا شکار ہے۔ یہ بدلتا ہوا منظرنامہ صرف بیانات یا دوروں تک محدود نہیں، بلکہ جنوبی ایشیا کے اسٹریٹجک توازن میں ایک واضح تبدیلی کی علامت ہے۔ پاکستان نے خاموشی سے بازی پلٹ دی اور اب فیصلے کی میز پر اس کی کرسی پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہو چکی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔